नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफियत होंगे और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ल शानु सबको खुश रखे और आबाद रखे। आज की इस वीडियो में 4 कलमात हैं, वो आप लोगों को देने जा रहा हूँ। आप वो 4 कलमात पढ़ लें, फिर मैं देखता हूँ कि कैसे आपका मसला हल नहीं होता, कैसे आपका हर काम पूरा नहीं होता, कैसे आपका हर हाजत पूरा नहीं होता और कैसे आप किसी भी मुश्किल से कैसे नहीं निकलते। सिर्फ करने वाला चाहिए, आप करने वाला बनो, एक ही मर्तबा इस अमल को कर लो, अल्लाह के फजल और करम से फिर तमाशा कर ले। उससे पहले मेरे नाम पर बहुत सारे और हर जगह फेक अकाउंट और चैनल बने हैं, उनका मैं जिम्मेदार नहीं हूं। आप किसी और के साथ अगर कांटेक्ट करते हैं 0319 22 81 462, ये मेरा अपना ज़ाती नंबर है, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, राबिता कर सकते हैं। इस नंबर के अलावा अगर आप कहीं और नंबर पर कांटेक्ट करते हैं तो उसका जिम्मेदार आप खुद हैं, मैं नहीं हूं। इसके अलावा मेरे भाई, ये बहुत बाकमाल, पावरफुल और इंतहाई मुजर्रब और आजमूदा अमल है। आज तक किसी ने अगर किया है तो अल्लाह ने उस ही वक़्त उसके हक में फैसला किया है, लेकिन इसके लिए इजाजत शर्त है, हर हाल हर सूरत में। अगर आप ये चाहते हो कि एक ही मर्तबा ये अमल कर ले हम और हमें कामयाबी मिले, अगर रोजगार नहीं है तो रोजगार मिल जाएगा, अगर काम नहीं है तो काम मिल जाएगा, अगर कोई भी किसी किस्म का आपके दिल और दिमाग में कोई ख्वाहिश है और सालों से पूरा नहीं हो रहा, वो भी अल्लाह जल्ल शानु पूरा कर देगा। अब एक भाई है, वो इम्तिहान देने जा रहा है, इंटरव्यू देने जा रहा है। अल्लाह जल्ल शानुहू के फज़ल व करम से अगर एक मरतबा ये अमल ये कर ले, वजीफा कर ले और जाएगा तो कामयाब और कामरान लौटेगा। अगर आपका मुकद्दमा कहीं पर चल रहा है और उसमें आप फंसे हुए हैं तो मेरे भाई एक ही मरतबा ये अमल कर ले और जाए, इंशाअल्लाह ताला मुकद्दमा आपके हक में होगा। इसके लिए इजाज़त शर्त है, हर हाल हर सूरत में। और इजाज़त के लिए आप लोगों ने सबसे पहले इस वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक देखना है, वीडियो को लाइक करना है, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, और कोई भी प्यारा नाम, लेकिन बेहतर ये होगा कि अल्लाहु अकबर आप कमेंट में लिख के। मैं स्क्रीन के ऊपर कुछ अल्फाज लिख देता हूं और ज़बानी भी बताऊंगा और इसके साथ साथ फिर आप लोगों को समझाऊंगा भी। पहला, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। दूसरा, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू। तीसरा, ला इलाहा इल्लल्लाहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु। चौथा, ला इलाहा इल्लल्लाहु वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला। ये टोटल 4 कलमात है और आपने इस तरह पढ़ना है जिस तरह मैं आप लोगों के सामने पढ़ रहा हूँ, इस तरह। ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा इसलिए मैंने आप लोगों को कहा कि आप लोगों को समझ में आ जाए। आप लोगों ने इस तरह पढ़ना है, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू, ला इलाहा इल्लल्लाहु लहुल मुल्क व लहुल हम्दु, ला इलाहा इल्लल्लाहु वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इस तरह आप लोगों ने पढ़ना है। और अगर आप ज़बानी नहीं पढ़ सकते तो मेरे भाइयों, आप लोगों ने इसको देख कर पढ़ना है। ज़रूरी नहीं है, लाजमी नहीं है कि आप ज़बानी पढ़ें। अगर आपको ज़बानी नहीं आता तो इसको अच्छी तरह याद करके और देख के पढ़े, इंशाअल्लाह ताला कामयाबी आपकी मुकद्दर बनेगी। ये आप लोगों ने सुन लिया।
آپ لوگوں نے کرنا یہ ہے کہ اول اور آخر 11 مرتبہ درود شریف، درود ابراہیمی، اور درمیان میں ان کو آپ لوگوں نے 100 مرتبہ دہرانا ہے۔ 100 مرتبہ دہرانے کے بعد انہی کلمات کا آپ لوگوں نے واسطہ دینا ہے اپنے رب کو کہ اے اللہ، یہ تیرے بڑائی ہے، تیری عظمت ہے، اور اس میں تیری وحدانیت ہے، اور اس ہی کے برکت سے، اس ہی کے بدولت اور اس ہی کا واسطہ دیتا ہوں کہ میرے یہ فلان مشکل ہیں، شادی نہیں ہو رہا، شادی ہو جائے گا، اور کہیں پر آپ کا پیسے پھنسے ہوئے ہیں وہ اللہ جل شانہ نکال دے گا، آپ کا دشمن ہے وہ میلوں دور بیٹا آپ سے ڈرے گا، ان کے دل میں خوف ہوگا، ان کا مطلب اگر آپ کے اوپر کوئی وار کرے گا، زبانی وار کرے گا یا کسی بھی طرح کا وار کرے گا، تو اس سے پہلے 100 بار نہیں 1000 بار سوچے گا۔ تو یہ میں نے ایک کیمیائی عمل، ایک ایسا خزانہ آپ لوگوں کو دیا ہے میرے بھائی کہ اس سے آج تک کوئی بھی چیز بچ کے نہیں گیا ہے۔ اس عمل سے کوئی بھی نامراد نہیں ہوا ہے۔ اس عمل سے کسی نے بھی اگر کیا ہے میرے بھائی تو اس نے جولی بر بر کے دعائیں دی ہیں۔ کیوں کہ ایک مرتبہ کا عمل ہے، اگر فار ایگزامپل ایک مرتبہ آپ لوگوں نے عمل کیا، آپ کامیاب نہ ہوئے، پہلے تو ہو ہی نہیں سکتا، جتنا آپ کا اللہ پر پختہ یقین ہوگا اتنا ہی جلدی کام ہوگا۔ ویسے میں مثال دیتا ہوں، اگر ایک بار نہ ہوا تو آپ دوسری بار کر لیں، تیسری بار کر لیں، تب تک کرتے رہیں جب تک آپ کا کام نہ ہوا۔ لیکن آج تک کسی کو بھی اگر میں نے دیا ہے نا تو ایک ہی مرتبہ کرنے سے اللہ نے اس کا کام کیا ہے۔ ہاں، اگر آپ ثواب کی نیت سے اور شکرانہ یعنی شکر ادا کرتے ہو اللہ کا کہ اے اللہ آپ نے اس فلان مشکل سے مجھے نکال دیا یا میرا یہ فلان کام ہو گیا وغیرہ وغیرہ، تو اس کے لیے یہ میں شکرانے کے طور پر پڑھ رہا ہوں، تو اور بھی لاجواب ہے، اور بھی زبردست ہے، اور بھی آپ لوگوں کو زیادہ ثواب ملے گا۔ تو میرے بھائیوں، ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو جتنا آپ پھیلاؤ گے اتنا ہی اللہ آپ کے اوپر فضل کرے گا، کرم کرے گا، اللہ جل شانہ ہر بند راستہ آپ کے لیے کھول دے گا۔ اور آئندہ اگر آپ کے اوپر کوئی مصیبت آئے گی، کوئی پریشانی آئے گی، کوئی غم آئے گی، تو ایک شعر سے جو آپ نے کیا ہے اور آپ کی وجہ سے کسی نے اللہ کو یاد کیا ہے، ذکر کیا ہے، اپنے مقصد کے لیے اس نے پکارا ہے، لیکن اللہ کو تو یاد کیے نا، اس کلمات کی برکت سے وہ ختم ہو جائے گی، آپ کے اوپر نہ پریشانی کچھ بھی نہیں آئے گا۔ تو میرے بھائیوں، تھوڑا سا نیکی اگر آپ کرو گے نا تو اللہ کے دربار میں وہ اتنا بڑا ہو کر آئے گا نا کہ آپ کا سوچ نہیں ہے۔ لیکن اس کے پیچھے آپ کا کتنا اخلاص ہے، کتنا خلوص ہے، اور آپ کا اس کے پیچھے کیا نیت ہے، کیا سوچ کر آپ نے یہ کام کیا ہے، یہ شیئر کیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔